अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज बहुत ही प्यारी सी जो 2 मिरेकल स्टोरीज़ हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जिसमें से पहली मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ अल्लाहु समद और सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ या वदूदो। तो बेशक अल्लाह सुब्हान व तआला मौजज़ात कर देने पर कादिर हैं। अल्लाह पाक से तवक्कुल, यकीन और सब्र के साथ मांगिए और फिर देखिए कि कैसे आपके लिए मौजज़ात होते हैं और कैसे आपके लिए आसानियां होती हैं। और मेरी प्यारियों, आज का जो हमारा टॉपिक है, कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों के साथ एक सेशन शेयर किया था जिसमें मैंने बताया था कि ओवर थिंकिंग अगर हो तो उसका हल हम क्या क्या कर सकते हैं। यानी कि ओवर थिंकिंग हो रही है और उसके बारे में हमने उस चीज को और फौरन से हमने उस चीज को शट डाउन कैसे करना है वो तो मैंने आपको बता दिया। अब पता नहीं आप लोगों ने वो वीडियो सुनी है या नहीं सुनी है, लेकिन खैर आज जो हमने शेयर करना है वो ये है कि किरत आपी ओवर थिंकिंग होने के रीजंस क्या होते हैं, ये तो बताएं हमें। तो मेरी प्यारियों, जो मैंने खुद अपनी लाइफ से एक्सपीरियंस किया है, जो मैं अपने आप से एक्सपीरियंस करती हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं आप लोगों के साथ अपनी ही बातें, अपने ही वर्ड्स और अपनी ओवर थिंकिंग के बारे में बताऊं कि मैं कितनी बड़ी मेरी प्यारी ओवर थिंकर हूँ। अगर मैं अपने बारे में कहूँ ना आप लोगों को, तो मेरे जो वर्ड्स हैं शायद वो कम पड़ जाएं कि मैं एक टाइम पर इतना सोचती थी मेरी प्यारी, मेरा दिमाग बंद ही नहीं होता था। खैर, मैंने इस पे वर्क कैसे किया, किस तरीके से इस चीज से कोप अप किया और कैसे आज आप लोगों के साथ आप लोगों के इस टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ। तो मेरी प्यारी, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतेकार हूँ, अल्लाह सुब्हान व तआला को राजी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सबसे राजी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, ओवर थिंकिंग होती ही क्यों है, डिटेल रीजन। सबसे पहले प्रोटेक्शन मोड, ब्रेन का, दिमाग का, इंसान का दिमाग नेचुरली आपको प्रोटेक्ट करना चाहता है। जब कोई सिचुएशन अनक्लियर हो, रिस्की हो या इमोशनल हो, आपका ब्रेन ऑटोमेटिकली अलर्ट मोड में चला जाता है। यानी कि हर चीज का रिजल्ट वो चाहता है, हर चीज का एक्स्ट्रा एनालिसिस, वो से वर्स्ट केसेस में, यानी कि इतनी ज्यादा इमेजिनेशंस क्रिएट करने लग जाता है हमारा दिमाग ऐसी ऐसी सिचुएशन में कि हम शायद उस सिचुएशन को शट डाउन नहीं कर पाते हैं। बार बार सोचने के कहीं गलती ना हो जाए, कहीं मुझसे कोई गलती हो गई तो क्या होगा, अगर मैं फेल हो गई तो क्या होगा, अगर मुझे जॉब ना मिली तो क्या होगा, अगर मेरी शादी ना हुई तो क्या होगा, शादी हो गई तो क्या होगा, शादी ना होने के रीजंस क्या क्या है। मेरी प्यारी, ये सारी चीजें हमारी जिंदगी में हमें ओवर थिंकिंग के ऊपर मजबूर कर देती हैं। किसी का रवैया, सबसे बड़ी ओवर थिंकिंग ये है मेरी प्यारियों, अपने दिमाग को इस बेस पर रखते हैं कि हमने ये चीज की है, हमने ये चीज क्यों की है, हमने किस लिए की है। अच्छा, हम ये नहीं सोचते हैं कि अब तो हो गया है या अब जो होना था वो तो गुजर गया, अब हम क्या कर सकते हैं। बेसिकली ओवर थिंकिंग और फियर दोनों चीजें एक साथ अगर आप रखते हैं, तो अगर हम इसके इज इक्वल में जाएं तो हमारे सामने इन दोनों चीजों को रखते हुए क्या आता है, डिप्रेशन और एंजाइटी। इसका आंसर हमारे पास ये आता है। अगर हम फियर, डर सबसे बड़ा रीजन हमारी ओवर थिंकिंग का होता है। इसको अगर हम इसके कंक्लूजन्स पे जाएं और हम देखें, फियर ऑफ फ्यूचर, फियर ऑफ लॉस, फियर ऑफ रिजेक्शन, फियर ऑफ मेकिंग रॉन्ग डिसीजन, गलत चॉइस करना, इन सारी चीजों के फियर्स जो हैं वो हमें बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग पर मजबूर कर देते हैं। हमें समझ ही नहीं आती कि हम क्या करें। जितने ज्यादा आपके दिल के अंदर डर होते हैं उतनी ही ज्यादा आपको ओवर थिंकिंग होने लग जाती है। पास्ट एक्सपीरियंसेस का असर आपके जहन में आता है। और एक बात ये भी आती है, ओवर थिंकिंग क्यों की, ओवर थिंकिंग इसलिए की कि एक इंसान है वो दुनिया में कितना अरसा जिंदा रह लेता है, क्या कुछ कर रहा होता है, कितनी स्ट्रगल हो रही होती है, कितनी मेहनत कर रहे होते हैं हम, और फिर हम सब कुछ छोड़कर चले जाते हैं। औलाद को, जिसके लिए हम इतना कुछ कर रहे होते हैं, वही औलाद हमारे साथ बैठी होती है और हम बेबस होते हैं, हमारे अंदर रूह नहीं होती है और हम एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं कि हमारे बच्चे तड़प रहे हैं, रो रहे हैं हमारे लिए, लेकिन हम नहीं हिल पा रहे होते हैं। बॉडी को सब महसूस तो हो रहा होता है ना, यानी कि देखा तो सबको जा रहा होता है कि मुझे गुस्ल दिया जा रहा है, मैं करवट मुझे दी जा रही है, मुझे, मेरे बच्चे मेरे पास है। तो मेरी प्यारियों, ये एक बार जब हम ये चीज सोचते हैं ना कि हम इतने उस टाइम पर होंगे कि हम हिल नहीं पाएंगे, हम सब कुछ देख रहे होंगे लेकिन हम महसूस नहीं कर पा रहे होंगे। तो मेरी प्यारियों, ये चीज आप बहुत गहराई से एक्सपीरियंस करते हैं। अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताऊं,
उफ़! बहुत ज़्यादा एक सख्त बात भी है और एक मेरे लिए मेरी प्यारी मुझे नहीं पता ये बात अच्छा चलें, मेरे ख़्याल से शायद मुझे ये बात बतानी इसलिए भी चाहिए क्योंकि काफ़ी सारी बच्चियाँ हो सकता है कि परेशान होती हों ऐसी वजूहात की वज़ह से। मेरी प्यारियों, मैं जब अपनी अम्मी से दूर थी ना और मैं जब तक अपनी अम्मी के पास नहीं आई थी, तो उनकी ना आँखें बंद नहीं हुई थी। मतलब कि उनकी आँखें मिड में थी। वो कहते हैं कि मुर्दे को इंतज़ार होता है, पता नहीं इस बात में किस हद तक हकीकत और किस हद तक नहीं है। जब मैं अपनी अम्मी के पास आई तो उनकी मुकम्मल आँखें बंद हुई और मेरी प्यारियों दोनों आँखों के कॉर्नर से ना आँसू गिरे। तो मेरी प्यारियों वो जो मेरी एक तकलीफ़ थी ना वो जाती ही नहीं थी, वो जाती ही नहीं थी। मैं अपने आप को समझाती थी कि दिमाग बंद हो जाओ, हर टाइम सोचना, हर टाइम वही तकलीफ़, हर टाइम वही बात कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, कैसे हो गया? हम एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते। तो जब हम एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते तो हमें वो ओवरथिंकिंग की तरफ चीज़ें लेकर जाती हैं। और मेरी प्यारियों फिर ये बात यहाँ पर इसलिए बताई जा रही है कि ज़िंदगी में जो भी हो रहा होता है या जो भी चीज़ें हो रही होती हैं, उसके साथ-साथ अल्लाह ताला के प्लान्स भी उसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप हो रहे होते हैं, हमें नहीं पता होता। हाँ, ये है कि मुझे मेरी मैम ने ये बात कही उस टाइम पे जब मैंने मैम से ये चीज़ शेयर की, तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा एहसास रखने वाले लोग बहुत कम हैं इस दुनिया में। लोग कहते हैं बस ठीक है बात खत्म हो गई, ठीक है? तुमने उस चीज़ को अपने ऊपर रख कर एक एक्सपीरियंस किया, अगर तुम उस चीज़ को फ़ील कर रही थी उनकी औलाद को और उस तरह से मेरी प्यारी मैं बहुत अरसे बाद इस तरह से गई भी ना कहीं पर, तो वो मुझ पर थोड़ा-सा ओवरथिंकिंग का अटैक हुआ क्योंकि मैं अपने पास्ट से उस चीज़ को रिलेट कर रही थी। अगर मेरी प्यारियों आपके पास्ट में कोई आपका दिल टूटा हो, कोई रिजेक्शन ऐसी मिली हो, तो भी अगर आपके सामने कोई चीज़ ऐसी आती है, कोई आप ड्रामा देख रहे होते हैं, कुछ भी आपके सामने ऐसा आता है, तो भी आप उस चीज़ के ट्रॉमा से नहीं निकलते और वो ओवरथिंकिंग होती रहती है। अच्छा, अब ये तो आ गई जी हमारी माज़ी की बातें कि माज़ी के ट्रॉमाज़ अगर सामने आएँगे तो वो ट्रिगर होंगे। उसमें ओवरथिंकिंग अगर हो रही है, तो वो नॉर्मल है। जैसे मैंने उस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि अगर ये ओवरथिंकिंग हो रही है, तो इसका रीज़न है मेरे पास कि मेरे पास ये रीज़न मौजूद है और मैं अगर इस सिचुएशन से गुज़री हूँ या अगर मुझे फॉर एग्ज़ाम्पल बुखार हुआ है, मेरी तबीयत ख़राब हुई है, लेकिन मैंने किसी का एहसास किया, अल्लाह ताला ने दिलवाया मेरे दिल में, वसीले अल्लाह ताला बनाते हैं, अल्लाह ताला आसानियाँ करते हैं। अगर मुझे इस चीज़ की तकलीफ़ खुद पर महसूस हुई, तो मैंने दूसरे इंसान को महसूस नहीं होने दिया कि मैंने क्या एक्सपीरियंस किया या मैं कितनी तकलीफ़ में थी उस टाइम। तो मेरी प्यारियों, ये जो इंसान के अंदर एक मेरा आ जाता है ना कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, आप यकीन करें, एक पानी का सिप जो है ना, वो भी हम अपने हलक से नीचे नहीं उतार सकते। विदाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला की परमिशन के बगैर। तो इस चीज़ को तो हम सोच ही नहीं सकते कि अगर हमने कुछ किया, किसी ने किया, किसी के लिए कोई नेकी की, किसी के लिए कुछ किया, वो हमने किया। ये अल्लाह पाक ने आपसे करवाया। तो वो चीज़ जब आपकी दुआओं में बदलती है, तो फिर अल्लाह ताला आपकी मदद करते हैं। अब मेरी प्यारी मेरे पास मेरी एक स्टूडेंट है। अब वो बच्ची जब मेरे पास आई, उसने मेरी प्यारियों मुझे दुनिया जहान के रीज़न्स बताए। कि किरत आपी मुझे ये होता है, मुझे ओवरथिंकिंग में ये चीज़ तकलीफ देती है, मुझे डर लगता है वो मुझे छोड़कर चला गया तो क्या होगा? मैंने उसको मेरी प्यारियों ये चीज़ आँखें बंद करके थोड़ी-सी एक्सपीरियंस करवाई। ज़ाहिर है हर इंसान के पास एक अपनी स्टडी नॉलेज होती है, तो मैंने उसको कहा ज़रा आँखें बंद करके सोचो वो चला गया, छोड़ दिया, खत्म हो गया। उसके बाद तुम क्या कर रही हो? कहती मैं रो रही हूँ। मैंने कहा रोने के बाद क्या कर रही हो? कहती कुछ नहीं बहुत रो रही हूँ, बहुत रो रही हूँ, बहुत रो रही हूँ। मेरी प्यारी यकीन करो जब वो उस ज़ोन में थी तो वाक़ई उनकी आँखों से भी आँसू गिर रहे थे कि इस हद तक उन्हें वो तकलीफ़ थी, वो डर था उनके अंदर। तो जब मेरी प्यारी वो बार-बार एक ताना पड़ता था ना ज़हन में, मैं तुम्हें छोड़ दूँगा, बात ख़त्म हो जाएगी, घर वाले नहीं मानेंगे। फिर मैंने उस बच्ची को समझाया कि बेटे ये तुम्हें एक अलग ज़ोन दिखाया जा रहा है। तो प्लीज़ ऐसी किसी चीज़ में मत पड़ो जो चीज़ तुम्हें डर दे, जो चीज़ तुम्हें तकलीफ़ दे, जो चीज़ तुम्हें परेशान करे, उस चीज़ में मत जाओ। ये चीज़ तुम्हें सिर्फ़ शैतान दिखा रहा है कि देखो अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा? हुआ तो नहीं है, चलो तुमने एक्सपीरियंस कर लिया, हो गया। मैंने तुम्हें एक चीज़ एक्सपीरियंस करवाई अल्लाह ताला के हुक्म से कि आँखें बंद करो और तुम्हें छोड़कर चला गया, तुमने क्या किया? तुम सिर्फ़ रोई हो, रोने के बाद चुप हो गई हो ना?
تو بچہ بھی تو چپ ہو جاتا ہے، بچہ بھی تو ضد کرتا ہے، رو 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 کر چپ ہو جاتا ہے، لیکن ماں کے ذہن میں اس بچے کی وہ سسکیاں رہتی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں کسی نے آپ کو تکلیف دی ہے، آپ کی سسکیاں بلا وجہ تھی، آپ کو ایک امید تھی دل میں، آپ کے دل میں ایک احساس ڈالا گیا تھا، آپ کے دل میں ایک امید جگائی گئی تھی، آپ کو ایک اچھے طریقے سے اپنائیت کا احساس دلایا گیا تھا، تو میری پیاریوں آپ بھول جاؤ گے، وہ بھی بھول جائے گا، اللہ تعالیٰ نہیں بھولیں گے۔ تو یہاں پر آپ کی اوور تھنکنگ رک جاتی ہے کہ اچھا کوئی چلا گیا، کسی نے ہمارے ساتھ غلط کیا، زیادتی کی، برا کیا، اللہ تعالیٰ نہیں بھولیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے نا کہ ہمارے لیے کیا بہترین ہے اور کیا نہیں ہے۔ سو برین فیوچر میں وہی چیز کو بار بار کر کر ریپیٹ کر کے آپ کو پین دے رہا ہوتا ہے، اور آپ کو اس چیز پر اپنے آپ کو پیرانوائڈ آپ ہو جاتے ہیں، آپ کو نہیں سمجھ آتی کہ آپ کیا کریں۔ اسی لیے برین ہر چیز کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ وچ کریٹس اوور تھنکنگ۔ تو اس کو آپ نے یہی روکنا ہے۔ اچھا اینڈ کیا ہوگا، جیسے میں نے اس بچی کو بھی ایکسپیرینس کروایا کہ اچھا بچے اینڈ دیکھو، اینڈ کیا ہے۔ اس کے بعد میری پیاری وہ دوبارہ کسی چیز سے ڈری نہیں ہے۔ اس انسان نے اس کو یہ بات بولی کہ تمہیں کون ایسا گائیڈ کر رہا ہے کہ تمہارے دل میں اب کسی چیز کا ڈر ہی نہیں ہے، اور اس نے پھر ایک بات کہی کہ تم اگر میرے نصیب میں ہوگے نا، مجھے مل جاؤ گے، مجھے اب مزید کسی تکلیف میں نہیں آنا، اور میں اب خود کے لیے جینا چاہتی ہوں، میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں۔ میری پیاریوں بچی سٹڈیز تک اپنی روک چکی تھی، صرف اسی لیے اسے ڈر رہتا تھا کہیں اور چلا نہ جائے، کچھ اور نہ ہو جائے، اس کی کہیں اور نہ ہو جائے۔ اب زندگی میں صرف یہی ریزنز نہیں ہوتے، جاب کا چلے جانا ریزن ہے، اب جاب چلی گئی، جاب کیوں چلی گئی؟ اچھی خاصی جاب چل رہی تھی، او ہو گھر کے اخراجات کیسے چلیں گے، او ہو میں نے یہ چیز کرنی تھی، میں نے یوں کرنا تھا۔ رزق کا وعدہ کس نے کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کی ہے۔ جاب چلی گئی ہے، مسکرا کر ایکسپٹ کرو کو ایک اور منزل ملے گی، آگے بڑھیں گے، کیا ہو گیا؟ میری پیاریوں میں آپ کو پھر اپنے پر ہی رکھ کر وہ بات بتاتی ہوں۔ 3 ویکس پہلے میرے پاس ایک اسائنمنٹ آئی، میں بہت زیادہ میری پیاری اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ ایک پیشن ہوا تھا کہ بس میں نے یہ کرنا ہے، یہ میرے پاس آنا چاہیے، اور میں اللہ تعالیٰ بس کروں گی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اچھا میری پیاریوں ہاتھ میں آئی فائل میرے سے چلی گئی دوسری طرف، میں تھوڑی سی ہوئی، میں نے کہا یہ کیا ہوا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اچھا پھر وہی بات ذہن میں آتی ہے نا، انسان کہتے ہیں ہاں شاید مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہوگی، ہاں میں نے کچھ غلط کیا ہوگا۔ تو میری پیاری میں نے فوراً سے اس ٹائم اپنے آپ کو سمجھایا، کرت کام ڈاؤن، جو ہوا ہے بہترین ہوا ہے، پتہ نہیں تم سے کوئی مسٹیک ہو جانی تھی، تم کوئی ایسی بات کہہ دیتی، اس میں کوئی چیز ایسی لکھ دیتی جو دوسرے انسان کو سمجھ نہ آتی، اٹس اوکے۔ اپنے آپ کو میری پیاری میں نے ٹیپ کیا، بس میں نے اپنے آپ کو حق کیا زور سے، میں نے کہا بس چل مارو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹینشن نہیں ہے۔ تو خیر میری پیاری اسی کے 4 دنوں بعد اس سے بھی بہترین اللہ تعالیٰ نے اپرچونٹی مجھے دی، اور یقین کریں مجھے تو اتنو سا لگ رہا تھا نا کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا ہے اور کیوں ایک چیز ختم ہو گئی، اور میں اوور تھنکنگ کر رہی ہوں، فلاں ایسے ہو گیا، ویسے ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا، وہ کیوں ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ پکڑو، یہ پلان تھا میرا تمہارے لیے۔ تو اسی لیے میری پیاریوں اگر زندگی میں آپ کے پلانز کے مطابق کچھ نہیں ہو رہا ہوتا تو اپنے آپ کو محسوس کروایا کریں اسمائل کر کے کہ آپ کے لیے کچھ اور ہونا ابھی باقی ہے، کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے سوچا ہوا ہے۔ تو جب ہم اپنی فیلنگز کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے تو اس میں لکھیں مجھے کیا چاہیے، مجھے کیا پسند ہے، کس بات کا غصہ ہے، کس بات کا ڈر ہے۔ اکثر لوگ میری پیاریوں اوور تھنکنگ کے ساتھ ساتھ غصہ کرنے لگ جاتے ہیں، غصہ کرتے ہیں بلا وجہ کا، کچھ ریزنز اس طرح نہیں بھی ہوتے لیکن وہ ریزنز بنا دیے جاتے ہیں۔ غصہ کرنا آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ نے ٹھیک بات پہ غصہ کیا، لیکن آپ کے غصے سے فائدہ اٹھایا جا رہا ہوتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ انہیں پتا ہوتا ہے کہ یہ انسان جذباتی ہے، اس کو یہاں ٹریگر کرنا ہے، اور ٹریگر کر کے لوگوں کے سامنے ہم نے اچھا بن جانا ہے، جی ہم ہی ہم ہیں، اور جو انسان بیچارہ دل کا صاف ہے اس نے غصہ کیا، وہ غصہ کر کے سائڈ پر ہو کر بیٹھ گیا اور بات ختم ہوگی۔ اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کو غصہ ہی اس لیے دلوایا گیا تھا کہ ریزنز ہیں بہت سے کہ وہ آپ کو غائب کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ سے نہیں اس طرح انٹریکٹ کرنا چاہتے، تو یہ ساری چیزیں آپ کی زندگی میں ہو رہی ہوتی ہیں۔ میری ایک دوست ہے میری پیاریوں، ان کی فیملی میں اس طرح سے ہوا کہ ان کی بہن ہے، اب میری پیاری ان کی بہن کو بہت زیادہ سوئر اٹیکس ہوتے تھے اوور تھنکنگ کے، اتنے زیادہ کہ میری پیاریوں وہ اپنے نیلز اپنی باڈی میں سنپ کرتی تھی اتنے زور زور سے، میری پیاریوں نہیں سمجھ آتی تھی انہیں کہ وہ اس حد تک آؤٹ آف کنٹرول چلی جاتی تھی۔ اب
اللہ ताला का शुक्र है माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है। क्यों? क्योंकि उन्हें एक बात समझ आ गई कि मैं जिस चीज पर ओवर थिंकिंग कर रही हूँ वो भी हुई तो नहीं है ना, और अगर हो भी गई तो मुझे उसके एंड को देखना है, मुझे उसके एंड को लिखना है कि अच्छा अगर हो गई तो फिर क्या होगा। कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा मेरी प्यारियों। जब लग रहा होता है ना कि बहुत कुछ हो जाएगा, तब भी कुछ नहीं हो रहा होता। तो कंट्रोल करने की आदत लेकर आनी है। जिन्होंने जिंदगी में कुछ ऐसी चीजें देखी होती हैं जिससे उनका दिल टूटा हो, उनको ट्रस्ट इशू होते हैं, उस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए। हर रिजल्ट को कंट्रोल करना आना चाहिए। जहां कंट्रोल पॉसिबल नहीं होता, वहीं से ओवर थिंकिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आपने ओवर थिंकिंग को अपनी खुद ही से कम करना है। अकेला रहना, ज्यादा फ्री टाइम, यानी कि जब माइंड को काम ना मिले ना, तो फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। एम्प्टी माइंड इज इक्वल टू ओवर थिंकिंग का परफेक्ट फ्यूल मेरी प्यारियों। मैं तो इस चीज को ये कहूंगी कि जब आपका दिमाग खाली है तो फिर आपको वो फ्यूल दे रहा है ओवर थिंकिंग का। तो इससे बेहतर है कि अपने आप को किसी ना किसी चीज में लगाएं। अच्छा, अब तो ये सारे रीजंस हो गए, ये सारी बातें हो गई, इनके हल भी बता दिए कि हमेशा अगर कोई ओवर थिंकिंग चीज हो रही है, उसको कुछ अच्छा हो जाएगी तो फिर क्या होगा? क्या होगा इससे बाद, इसके बाद क्या होगा, एंड क्या होगा? अच्छा ये एंड होगा, उसके बाद क्या होगा? वहीं पर दिमाग शट डाउन हो जाएगा। ये हमने समझ लिया। अब आ जाता है मेरी प्यारियों मेडिकल प्रॉब्लम के थ्रू अगर ओवर थिंकिंग हो रही है। यस इट इज, ये होता है। हार्मोनल इम्बैलेंस एंजाइटीज को कहा जाता है। कभी कभी ओवर थिंकिंग का रीजन प्योरली बायोलॉजिकल होता है। इस चीज को समझना चाहिए। अगर आपका स्लीप साइकिल खराब हो रहा है, आपका स्ट्रेस हार्मोन जो है वो हाई हुआ है, एंजाइटी डिसऑर्डर है, तो आपकी बॉडी में मेरी प्यारियों कुछ ऐसी चीजें डिस्टर्ब हो रही हैं, जैसे कि थायराइड होता है, काफी सारी ऐसे हार्मोन्स, ऐसी चीजें एफएसएच, एलएच, ऐसी चीजें होती हैं जो आपकी बॉडी में हो रही होती हैं। डी की डेफिशिएंसी, आयरन, और मेरी प्यारियों बहुत सी ऐसी चीजें, और यूज ऑफ सोशल मीडिया, ये भी मेरी प्यारी मैं कहूंगी हमारे दिमाग का एक हार्मोन ही बन गया आजकल। तो अगर मैं कहूँ नेगेटिव एनवायरनमेंट, अगर आपके इर्द गिर्द के लोग इतनी हसद करने वाले हैं, तो मेरी प्यारियों ये सारी चीजें आपके हार्मोन्स को जो है ना इम्बैलेंस करती हैं, जिसकी वजह से ओवर थिंकिंग आपकी बॉडी पर इन अ मेडिकल वे आपको रिएक्ट करता है, आपके जिस्म पर। आपको इस चीज को समझने की जरूरत है। तो किसी भी अच्छे मेडिकल स्पेशलिस्ट, किसी भी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर, ये डॉक्टर अल्लाह ताला ने हमारे लिए ही बनाए हैं, अगर लग रहा है कि मेरी ओवर थिंकिंग ये चीजें करने से कंट्रोल में नहीं आ रही है, तो प्लीज किसी के पास जाएं, डिस्कस करें। डॉक्टर के पास जाने से आपको घबराहट है, कुछ है, किसी थेरेपिस्ट के पास जाएं, किसी काउंसलर के पास जाएं, किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाएं। एक बार जाकर बात कर लेने से कुछ भी नहीं होता। एक्सपेक्टेशंस भी बहुत ज्यादा होती है ना हम लोग की, हर चीज परफेक्ट चाहते हैं, लोगों से आइडियल बिहेवियर एक्सपेक्ट करते हैं, सब ठीक हो जाएगा, मेंटेलिटी रखते हैं ऐसी। तो मेरी प्यारियों उनमें ओवर थिंकिंग नेचुरली ज्यादा होती है, क्योंकि रियल लाइफ में वो परफेक्ट खुद नहीं होते हैं। रीजन ये होता है, वो जब दूसरों पर एक चीज का इम्पैक्ट डालना चाहते हैं ना कि जी मैं तो बहुत परफेक्ट हूँ, मेरे अंदर तो कोई गलती खामी है ही नहीं है, तो मेरी प्यारियों वहां पर वो रीजंस आते हैं जहां पर आपको ये समझने की जरूरत होती है कि जो मुझे समझा रहा है उसकी अचीवमेंट्स क्या क्या है जिंदगी में, उसने क्या किया है। तो यहाँ पर आप जब सोचेंगे फिर आपको समझ आएगा। लैक ऑफ क्लैरिटी इन लाइफ, जब जिंदगी का डायरेक्शन क्लियर ना हो, गोल्स क्लियर ना हो कि मैंने जिंदगी में क्या क्या करना है, मेरी प्यारियों अपनी जिंदगी में इन बाउंड्रीज को, इन चीजों को जरूर सेट करें। माइंड में अपने आप से कहें कि पॉसिबिलिटीज हैं, डिसीजंस ले सकती हूँ मैं, ऑप्शंस मेरे पास हैं, इस चीज से मैंने आउटकम करना है और मैं कर सकती हूँ। बार बार अपने आप को इस चीज के बारे में बताते रहें, कैलकुलेट करते रहें। हाइपर सेंसिटिव, डीप फीलिंग। अब मेरी प्यारी यहाँ पर कुछ पर्सनैलिटीज आती हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा ऊपर आती है हाइपर सेंसिटिव डीप फीलिंग पर्सनैलिटीज। सेंसिटिव लोग छोटी बात को भी डीप फील करते हैं। मेरी प्यारियों मैं खुद एक्सपीरियंस करती हूँ चीजों को, कि सेंसिटिव लोग बहुत ज्यादा लोगों के रवैयों को, लोगों की चीजों को, लोगों के चेहरे के एक्सप्रेशंस को फील करते हैं। वो जिस इंटेंसिटी से लव करते हैं बहुत ज्यादा सोचते भी हैं। ये नेचुरल उनका ट्रेट होता है मेरी प्यारियों, इसमें कोई बुराई नहीं है, ये एक नेचुरल वे है। समरी मेरी प्यारियों, अगर हम इस सेशन की यहाँ पर एंड करें सिंपल वर्ड्स में, ओवर थिंकिंग इज बेसिकली जरूरत से ज्यादा सोचना, क्योंकि दिमाग को डर होता है कि कहीं गलती ना हो जाए, और दिमाग को वहीं पर के
کہ اگر تم نے غلطی کر بھی لی تو کوئی بات نہیں، ہم سیکھیں گے، ہم آگے بڑھیں گے اور غلطی کرنے کے بعد ہی تو پتہ چلے گا کہاں پر غلط تھے۔ آپ چاہیں تو اس چیز کو میری پیاریوں جب آپ ایکسپیرینس کر رہے ہو تو ان سارے ریزنز کو آپ نے ہی نکالنا ہے۔ میں نے آپ کو کنکلوژنز بھی بتا دیے ہیں، میں نے آپ کو ریزنز کی وجہ بھی بتا دی ہے، میں نے اپنے اوپر جو ایکسپیرینس کیا وہ بھی بتا دیا ہے، میں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ اوور تھنکنگ جو کرتے ہیں ان میں غصہ بھی زیادہ ہوتا ہے، تو اپنے غصے پر بھی کنٹرول لے کر آئیں۔ تو ہوپ فار دی بیسٹ میری پیاریوں، آج کا سیشن آپ لوگوں کے لیے بڑا ہیلپ فل ثابت ہوگا، اور آپ لوگوں کے جو کوسچنز تھے یعنی کہ قرۃ آپی اوور تھنکنگ کے ریزنز کیا ہوتے ہیں، تو ریزنز تو بہت سارے ہیں، لیکن جو میں آپ لوگوں کو اس چھوٹے سے سیشن میں سمجھا سکی ہوں اور آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور میری پیاریوں سیشنز جو ہیں آپ لوگوں کے لیے اتنے زیادہ ہیلپ فل ماشاءاللہ ثابت ہو رہے ہیں، اتنا سارا پیار دے رہے ہوتے ہو، میں کامنٹ پڑھ رہی ہوتی ہوں، مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہوتی ہے، باقاعدہ سوال آئے ہوتے ہیں، میریکل سٹوریز کے ساتھ کوسچنز آئے ہوتے ہیں کہ آپی میریکل ہو گیا تھا لیکن ایک کوسچن تھا وہ بھی بتا دیں، میریکل سٹوری بھی شیئر کر دیں۔ تو میری پیاری آپ لوگوں کا پیار ہے، محبت ہے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں کریں، اور اسی طرح میری پیاری حسنین ڈائریز کی فیملی ہمیشہ ساتھ رہے، بہت پیارے پیارے میریکلز ہم اس میں لکھتے جائیں، پڑھتے جائیں، سنتے جائیں، اور میری پیاری اسی طرح آپ لوگوں کے لیے میں کچھ نہ کچھ کرتی جاؤں۔ یہی اللہ تعالیٰ سے میں نے اپنے ٹف ٹائم میں کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایک موقع دے دے، میں اللہ تعالیٰ آپ کے لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہوں۔ میری پیاری جب مجھے دعائیں مل رہی ہوتی ہیں نا، اور جو میرے اندر لوگ کہتے تھے نا کہ یہ کیا ہے اس کے اندر، کیا ہے اس کے اندر احساس، تو آج وہ احساس ہی مجھے دعائیں دلواتا ہے میری پیاریوں۔ تو کبھی بھی کسی کے کہنے پر اپنے آپ کو نہ بدلیں، آپ جیسے ہیں پرفیکٹ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو بنایا ہے۔ سب سے پیاری بات یہ ہے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کریں، خود سے محبت کریں، خود سے پیار کریں، کسی کا انتظار نہ کریں کہ کوئی آئے گا اور آپ سے پیار کرے گا، خود کے لیے ٹائم نکالیں، خود سے باتیں کریں، خود سے محبت کریں، اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ پہلی میریکل سٹوری ہے میریکل آف اللہ الصمد، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں السلام علیکم قرۃ آپی، کیسی ہیں آپ؟ اللہ پاک آپ سب پر اپنا کرم کریں اور سب کے دل کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپی میں آپ کو اپنی خود کی میریکل سٹوری بتانا چاہوں گی۔ میں آپی بہت زیادہ پریشان رہتی تھی، کیونکہ قرۃ آپی میں اپنے گھر کی واحد اکلوتی بیٹی تھی، زیادہ پریشان رہتی تھی۔ مجھے آپی جب بھی کہیں جاب ملتی تھی تو میں آپی 20 سے 25 دن سے زیادہ کہیں نہیں نکال پاتی تھی۔ میں اپنے آپ کو اکثر سمجھاتی بھی تھی کہ میرے اندر کیا کمی ہے، کیا خامی ہے، لیکن آپی سمجھ نہیں آتی تھی۔ اسی دوران قرۃ آپی ایک جاب کے لیے اپلائی کیا، وہاں سے سلیکشن کال بھی آ گئی، اور یہ بات ہے 2023 کی۔ تو جب آپی میرے لیے سلیکشن کال آئی، میں نے وہاں پر جاب کے لیے اپلائی کر دیا۔ جہاں پر جاب کے لیے گئی آپی، انہیں میں بہت پسند آئی پہلی نظر میں ہی، اور انہوں نے مجھے جاب دینے سے انکار کر دیا۔ قرۃ آپی مجھے یہ ریزن بہت ہی کوئی عجیب سا لگا، اور میں نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، پہلے جاب کے لیے بلاتے اور پھر انکار کر دیا۔ اب آپی وہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ میں جاب کروں۔ خیر قرۃ آپی میں غصے سے اٹھ کر گھر آ گئی۔ جب گھر آئی تو انہوں نے مجھ سے شام میں کانٹیکٹ کیا، اور انہوں نے کہا میں آپ کو پسند کرتا ہوں اور میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور میں نہیں چاہتا کہ میں آپ کو جاب دوں، اسی کو پرپوز کیا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ کس فیملی بیک گراؤنڈ سے ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن میں نے ہمیشہ ایک نیک لڑکی کی تمنا کی تھی، اور مجھے آپ میں وہ چیز نظر آئی۔ تو اب آپی یہ بات ہوتی ہے میری زندگی کے اس خوبصورت ترین میریکل کی، لیکن آپی ٹویسٹ یہاں پر آتا ہے کہ جب ان کی امی کو انہوں نے میرے بارے میں بتایا تو انہوں نے کہا کہ یہ کیا بے وقوفی ہے، نہ تم جانتے ہو نہ تمہیں کچھ پتا ہے، اور تم شادی کرنے کا کہہ رہے ہو، ہمیں کیا پتا کہ وہ کون ہے اور کون نہیں ہے۔ ان کی امی نے آپی کچھ ایسی باتیں بھی کہیں جو میں لکھ تو نہیں سکتی، لیکن آپی جو ناقابل برداشت تھی۔ انہوں نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا، انہوں نے آپی ایک دم سے خاموشی اختیار کر لی اور وہ غائب ہو گئے۔ مجھے آپی پھر لگا کہ یہ نیا دھوکہ ملا ہے، میں بہت ڈپریشن میں چلی گئی، اور کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ ایک انسان خود اس نے امید دلائی اور اس کے بعد وہ ایسے غائب ہو گیا کہ جیسے وہ میری سٹوری میں کبھی تھا ہی نہیں۔ خیر میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور میں نے کہا اللہ تعالیٰ جو میرے لیے بہترین ہے آپ نے کرنا ہے، میں آپ سے مدد مانگتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ آپ ہی میرے لیے آسانیاں کریں گے، جو ہونا ہے وہ میرے حق میں بہترین ہوگا۔ قرۃ آپی میں نے اسی دوران ترجمہ اور تفسیر کی کلاسز کو جوائن کیا۔ مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اتنا کچھ کہ شاید میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ زندگی میں اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اتنا کچھ سوچا ہوا ہے۔ میں نے جب قرۃ آپی قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنا شروع کیا تو مجھے اصل زندگی کی حقیقت کے بارے میں پتا چلا کہ زندگی آخرکار ہے کیا۔
اور اللہ پاک کا میں نے شکر ادا کرنا شروع کیا کہ اللہ تعالیٰ آپ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ نے مجھے اس ٹائم ایک جھوٹی امید سے بچا لیا، لیکن آپ کی جھوٹی امید نہیں تھی، ان کی محبت سچی تھی، اور وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ پہلی نظر کی محبت، انہیں مجھ سے وہ ہوئی تھی تو ڈائریکٹ انہوں نے مجھے پرپوز کر دیا۔ ہے کہ رتاپی میں بہت مایوس تھی، میں کہتی تھی اللہ تعالیٰ مجھے کیوں نہیں کہیں جاب مل رہی ہے، اللہ تعالیٰ کیوں نہیں، اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانیاں کر دیں، اللہ تعالیٰ میں آپ سے دعا مانگتی ہوں، میری دعاؤں کو آپ نے ہی قبول کرنا ہے۔ قرۃ آپی یہ دعا ہوتی تھی میری دل سے، اللہ تعالیٰ سے مانگتی تھی اور اللہ تعالیٰ سے کہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانیوں کے دروازے اور راستے کھول دیں۔ بس پھر قرۃ آپی یہ ساری دعا کا سلسلہ میری زندگی میں شامل تھا۔ آہستہ آہستہ آپی وقت گزرتا گیا اور ایک دن اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں آپ کے چینل کا وسیلہ بنایا۔ میں نے آپ کے چینل کے تھرو قرۃ آپی اللہ الصمد ہر نماز کے بعد 1000 ٹائم پڑھنا شروع کیا، اور سورہ قریش 41 ٹائمز آفٹر نماز عصر آپی میں نے پڑھنا شروع کی، اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ۔ قرۃ آپی مجھے نہیں پتا یہ میریکل کس طرح ہوا، کیسے ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے میرے نصیب میں کیا لکھا ہوا تھا اور کیا نہیں تھا۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے آپ ہی باہر ایک کمپنی سے جاب کی اپرچونٹی سینڈ کی، جو کہ آپ ہی میری دوست کے تھرو میرے پاس آئی۔ میں بہت پریشان تھی کہ میں کیا کروں، اگر امی ابو کو بتایا تو وہ کبھی کرنے نہیں دیں گے، لیکن جب میں نے امی ابو سے اس بارے میں قرۃ آپی بات کی تو اس سے پہلے میں نے نماز عصر پڑھی، اور عصر پڑھنے کے بعد سورہ قریش پڑھ کر اپنے ابو کے پاس گئی۔ سب سے پہلے جا کر ابو سے میں نے بات کی تو ابو ایک دم سے میری طرف دیکھتے اور کہتے ہیں کہ ہم تمہیں کیسے باہر بھیج دیں۔ امی نے کہا کہ کوئی بات نہیں، محنت کرنے میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے، آپ کی بیٹی کو اللہ تعالیٰ نے گھر بیٹھے اتنی اچھی اپرچونٹی دے دی ہے، اور کیا چاہیے۔ اب آپ ہی ابو پریشان اس بات سے تھے کہ 20 سے 25 دن سے زیادہ میں کہیں پر بھی سکون سے جاب کر نہیں پاتی، اور اگر باہر چلی گئی اتنے اخراجات اتنی چیزیں کر کر بھی اور پھر نہ سیٹل ہو سکی تو کیا ہوگا۔ بس پھر قرۃ آپی میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، استخارہ کیا، استخارہ بھی بہت پازیٹیو آیا، اور الحمدللہ میں قرۃ آپی عمان میں بہت اچھی جاب کر رہی ہوں۔ اور یوں قرۃ آپی اللہ تعالیٰ نے میرے خواب کو مکمل کیا، اور اللہ پاک نے مجھے ڈریم جاب دی۔ الحمدللہ اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے، پچھلے 1 سال سے یہیں پر ہوں، اور اللہ پاک کے حکم سے بہت بہترین سیلری ہے، اللہ تعالیٰ نے سب کچھ وہ دیا جو زندگی میں چاہتی تھی۔ اللہ پاک کا شکر ہے۔ کہنا چاہوں گی کہ زندگی میں کبھی بھی ہمت نہ ہارے، اونچ نیچ ہر کسی کی زندگی میں آتی رہتی ہے، لازمی نہیں ہے کہ ہم ایک چیز پہ سٹرگل کرتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں، جہاں سے اپرچونٹی ملے اسے اویل کریں۔ میں اگر زندگی میں ہمت ہار جاتی اور خود کو بار بار یہی کہتی کہ میں کچھ کر نہیں سکتی، میری جاب ہوتی ہے ختم ہو جاتی ہے، میرے ساتھ ہی کوئی مسئلہ ہوگا، اگر بار بار ایسے الفاظ بولتی تو یقین کریں وہ انرجیز واقعی میں ہی میری زندگی میں آتی۔ قرۃ آپی کی ویڈیوز نے اتنی نالج دے دی ہے کہ کم از کم یہ تو پتا ہے کہ اپنے بارے میں یا اپنے ارد گرد سراؤنڈنگ میں کوئی بھی ایسی نیگیٹو بات نہیں کہنی جس سے ہمارے ارد گرد کے لوگوں کو نقصان پہنچے۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے۔ آپ بھی درود ابراہیم، اللہ الصمد اور سورہ قریش پڑھا کریں۔ جن کی جابس نہیں ہیں، جو پریشان ہیں اپنی زندگی کے معاملات سے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آسانیاں کریں گے۔ قرۃ آپی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اجر دیں، آپ کے سیشنز، آپ کی ویڈیوز بہت زیادہ ہیلپ کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کریں، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ، آپ نے جو ہے اتنی پیاری میریکل سٹوری ہم تک پہنچائی ہے، تو بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ معجزات کر دینے پر قادر ہے۔ اللہ پاک سے ہمیں ہر حال میں مانگنا ہے، پریشان نہیں ہونا ہے، دعا کرتے رہنا ہے۔ اور دیکھیں انہوں نے ہمت تو نہیں ہاری نا، اگر یہ جاب نہیں کر پاتی تھی یا یہاں پر نہیں یہ سیٹل ہو پا رہی تھی تو انہوں نے آگے اپلائی کیا۔ میرے پاس بھی جب بھی کوئی اسٹوڈنٹس یا کوئی اس طرح سے پریشانی میری پیاری شیئر کرتے ہیں کہ قرۃ آپی ہماری جاب نہیں ہو پا رہی ہے، اسے سیٹل نہیں ہو پاتے، تو میری پیاریوں میرا بھی انہیں یہی مشورہ ہوتا ہے کہ ایک جگہ پر رکنا نہیں چاہیے، آپ لوگ جگہ جگہ اپنی سی ویز کو ڈراپ کریں، آپ کو جہاں آن لائن اپرچونٹی مل رہی ہے آن لائن آپ ورک کریں، جو بھی ہے تھوڑا بہت کچھ نہ کچھ کرتے رہا کریں، اور ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے آسانیاں کرنے والے ہیں اور دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں۔ آپ لوگ بھی اللہ الصمد پڑھیں، سورہ قریش جیسے کہ انہوں نے بتایا ہے کہ عصر کی نماز کے بعد 41 ٹائمز پڑھی تھی، اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آسانیاں کرنے والے ہیں اور دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں۔ تو سیکنڈ میریکل سٹوری ہے میریکل آف یا ودودو، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم
किरत आपी, कैसी हैं आप और आपकी प्यारियां कैसी हैं? अल्लाह पाक आप सब पर अपना करम करे और सबके दिल की दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आपको एक स्टोरी बताना चाहूंगी। मैं पिछले 6 सालों से एक दुआ कर रही थी। एक इंसान जो कि आप ही अपने घर वालों के कहने पर मुझे छोड़कर जा चुके थे। उनके घर वालों को आप ही में पसंद नहीं थी और वो कहते थे कि फैमिली में रिश्ता करना है, इसीलिए आप ही इस बुनियाद पर उन्होंने मुझे छोड़ दिया। मैंने कोई गिला शिकवा नहीं किया, मैंने सिर्फ अल्लाह ताला से दुआ की। मैं पिछले 6 सालों से आप ही दुआ करती हुई आ रही थी और 2023 की बात है, 4th ऑफ ईयर था। ना उस इंसान का मुझे कुछ पता था, ना मेरे बारे में उसको कुछ पता था। बस हम अपनी अपनी जिंदगी में मसरूफ थे। मुझे ये तक नहीं पता था कि उनकी शादी हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि जब मैंने ताल्लुक खत्म किया तो मैंने ये सोच लिया था कि दोबारा पीछे मुड़कर नहीं देखना। जो भी है अल्लाह ताला बेहतरीन करे। खैर किरत आप ही, आपकी वीडियोस मेरे सामने आती हैं और दिल में एक उम्मीद सी जागी कि अल्लाह ताला से बेहतरीन कर कर मांगती हूँ। पता नहीं वो किस हालत में हो क्या ना हो। कभी भी आप ही स्टॉकिंग तक नहीं की। आपकी वीडियोस ने ऐसे हिम्मत दी और दिल में ऐसा सुकून दिलाया कि नहीं, अल्लाह ताला मौजूद है और अल्लाह ताला बेहतरीन करेंगे और अल्लाह ताला तुम्हारी दुआओं को जरूर सुनेंगे। मैंने किरत आप ही आपकी वीडियोस के थ्रू फजर की नमाज के बाद 1000 मरतबा या वदूदो अपनी जिंदगी में शामिल किया। दरूद इब्राहिम कसरत के साथ पढ़ रही थी। इस्तगफार आपकी वीडियोस के थ्रू पढ़ना शुरू किया और अल्लाह ताला ने किरत आप ही मेरी जिंदगी में इतना सुकून दे दिया। बहुत अरसा लगा, 2023, 2024 और ये ईयर आप ही 6th ऑफ ईयर ऑफ माई लाइफ 2025, जिसमें अल्लाह ताला ने मिरेकल किया। वो इंसान मेरी जिंदगी में लौट कर आया, लेकिन आप ही जब वो लौट कर आए तो वो ऐसी कंडीशन में तो नहीं थे कि वो मुझसे कोई भी मजीद बात कर सकें, क्योंकि किरत आप ही कुछ सर्कमस्टेंसेस, कुछ चीजें जिंदगी में ऐसी हुई थी जिसने उन्हें बहुत ज्यादा तकलीफ दे दी थी। मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहती, लेकिन मुझे अल्लाह ताला ने मेरी मोहब्बत वापस लौटाई। वो इंसान वापस आए, उनकी फैमिली ने खुद आकर खुशी के साथ मेरा रिश्ता मांगा और आप ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे मेरी मोहब्बत 6 साल बाद अता की। अल्लाह पाक का शुक्र है। मेरा निकाह किरत आप ही रबीउल अव्वल में हुआ है और इंशाल्लाह इस साल दिसंबर में मेरी रुखसती है। आपने जरूर दुआ करनी है, सब खैरियत से हो जाए। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियां करे और सबके दिल की दुआओं को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। किरत आप अपनी दुआ में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह पाक आपके सुनने वालों के दिल की दुआओं को भी कबूल करे, आपके चैनल को तरक्की दे और आपको भी बहुत सारी खुशियां दे। किरत आप ही आपके लिए कुछ दुआएं हैं जो खास है मेरे दिल में, मैं अक्सर करती हूँ और अल्लाह ताला आपके हक में कबूल करे। अल्लाह ताला आपके बेटे की खुशियां आपके नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। अपनी दुआ में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह मेरी प्यारी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, अल्लाह ताला आप लोगों के लिए आसानियां करे और इसी तरह अल्लाह पाक बेहतरीन बेहतरीन तरीके से आप सब लोगों के लिए मौजज़ात करते जाएं, आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारियों, मुझे अक्सर हंसी भी आती है, आप लोग मुझे इस तरह से कहते हो किरत आप ही कुछ खास दुआएं हम आपके लिए करते हैं तो मेरी प्यारी अल्लाह ताला से बस बेहतरीन मांगा करें कि सबके लिए अल्लाह ताला अच्छा करे, बेहतरीन हो और अल्लाह ताला सबको खुशियां दे। हर किसी के नसीब में अल्लाह ताला खुशियां दे। मेरी प्यारियों, जिंदगी बहुत खूबसूरत है, बस जिंदगी को समझने की जरूरत होती है कि फिर आपको एक टाइम आता है कि जब अपनी तन्हाई से भी मोहब्बत होने लग जाती है। लेकिन जो अल्लाह पाक को बेहतरीन लगे, जो अल्लाह पाक को मंजूर हो, अल्लाह ताला सबके हक में आसानियां करें। और मेरी प्यारियों, आप लोग भी या वदूदो पढ़ा करें, दरूद इब्राहिम, इस्तगफार पढ़ा करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला जब यहाँ तक लाए हैं ना, अल्लाह ताला ने यहाँ तक सब्र दिया है ना, यहाँ तक अल्लाह ताला ने टूटने नहीं दिया ना, तो अल्लाह ताला आगे भी टूटने नहीं देंगे। बस यकीन रखें, तवक्कुल करें, सब्र करें और फिर देखिए अल्लाह ताला किस तरीके से आपके लिए आसानियां करते हैं और कैसे आपकी दुआएं कबूल हो जाती हैं। तो मेरी प्यारियों, आप सब लोगों के लिए हमेशा मेरी दिल से दुआ होती है, अल्लाह सुब्हान व तआला आप सबके दिल की दुआओं को कबूल फरमाए, सबके लिए आसानियां हो, सबके लिए मौजिज़ात हो। जो मेरी प्यारी बहनें मुझे औलाद की दुआ के लिए कहती हैं, अल्लाह सुब्हान व तआला उन्हें नेक और सालिह फरमा बरदार औलाद अता फरमाए और जिनकी औलाद है उनकी औलाद को अल्लाह सुब्हान व तआला नेक बनाए, फरमा बरदार बनाए। हसनैन को भी नेक और फरमा बरदार बनाए, सास करने वाला बनाए। अल्लाह सुब्हान व तआला सबकी परेशानियों को, मुश्किलात को हल फरमाए और अल्लाह सुब्हान व तआला हम सबसे राजी हो जाए। कोई भी गलती कोताही हो गई हो, सुब्हान व तआला मुझे माफ फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारियों, अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखें, हमेशा हंसती मुस्कुराती रहे, अपने लिए भी अच्छा सोचें, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचें। और यहीं पे आज इस वीडियो को एंड करना चाहूंगी। अल्लाह हाफिज।